पर मंथ 60 लाख रुपया सालाना। ये मैं चेक करा लूंगा। अच्छा नहीं सर, उन्होंने फिर रिव्यू किया अपना 1050 रुपये का दिया ही यार। अगर आपका मार्केट लोन डालना चाहते हैं डालें, बिस्मिल्लाह। 5 लाख हमने नहीं किया, फिर भी चेक कर लेते हैं। असगर साहब भी बैठे हुए हैं और सीएस भी बैठे हुए हैं, हम चेक कर लेते हैं। हमने सीएस साहब से, पीर साहब से मिले, मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट की। मैं कहीं मैं नकवी साहब से गुजारिश करूँगा। नहीं, हम देख लेते हैं, हम देख लेते हैं। बस यही मेरा तो एक ही मामला था, मेरा कोई और जगह नहीं। पार्लियामेंट प्रेसिडेंट इखलाक अहमद सर एक मैं बता दूं कि आप ज़ैद बिन सुल्तान को ले रहे हैं, जितनी मशीनें उसके पास लगी हैं उतनी मेरे पास लगी हैं, और एक मशीन खड़ी नहीं होगी। ये ध्यान में रखें कि नई मशीन है, बिल्कुल 0 मीटर मशीनें रहेंगी, तो बड़ी बात है। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। आपके चीफ आबरी का माशाल्लाह क्या अखियाँ दिखती हैं, दिल वजह मारदा। आज वो दिन आ गया कि आप तशरीफ लाए माशाल्लाह। हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब, हमारी जान, हमारे लीडर एहसन साहब, रवीश साहब, बिलाल साहब और हमारे दूसरे दोस्त आज तशरीफ लाए हैं। ये मैं समझता हूँ आज हमारे पुरमसरत और तारीखी मौका है कि आप गुजरावाला चैम्बर में कुछ ऐसी गवर्नमेंट होती तो ऐसा नहीं करती। आप जैसे दोस्त हैं जो समझते हैं कि कारोबारी लोग वाकई इस मुल्क के लिए कुछ काम कर रहे हैं, वरना तो चोर ही मशहूर है कि शायद यही चोर है। बहरहाल आपका शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ लाए। बहुत सी बातें हो चुकी, जिस तरह मैं नरी साहब की बात कर रहे थे माशाल्लाह, मैं इंडस्ट्री के रिलेटेड सब बात करूँगा क्योंकि हमारी इंडस्ट्री है। बाकी तो माशाल्लाह आप काम कर रहे हैं, अपनी स्टाफ से बढ़ के काम कर रहे हैं, दिन रात आप जिस तरह माशाल्लाह आपकी टीम हमसे अप्रिशिएट करते हैं। चीफ सेक्रेटरी साहब हमारे ये पूरे हमारे शहर को जानते हैं, गली गली को जानते हैं, इनकी मेहरबानी ये भी माशाल्लाह इस शहर के लिए कमिश्नर साहब और डीसी साहब मिलकर काम कर रहे हैं। सर इंडस्ट्री के हवाले से हमारे स्मॉल स्टेट का मिनिस्टर साहब, एमडी साहब हमारे बैठे हैं, यहाँ हमारे सेक्रेटरी साहब बैठे हैं। 90% तक हमारा काम ठीक हो गया है, जो हम चाहते हैं वो हो गया है, और बाकी हो रहा है जो थोड़ा बहुत रहता है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है सर, हम इंडस्ट्रियल स्टेट, यहाँ गुजरांवाला में 4 स्टेट हैं। आपने कहा ना सियालकोट में आबाद नहीं हुई, यहाँ भी आबाद, कुछ की एक रीज़न है, वहाँ ईपीजेड आकर घुस गया है। ईपीजेड में कुछ लॉज मुख्तलिफ हैं, वो आज ईपीजेड बना है 30 साल पुराना, उसके लॉज डिफरेंट है। उसमें शर्त है कि जो यूनिट सर लगेगा वो 80% एक्सपोर्ट करेगा, 20% मार्केट में बेच सकता है। तो सर बात मुल्की हालात ऐसे नहीं होते, या इंटरनेशनल हालात ऐसे नहीं होते, 80% एक्सपोर्ट नहीं हो सकते, वो हाथ में हाथ रख के बैठेगा। हम स्टेट 3 का आज तक मुकदमा लड़ रहे हैं, आपको भी पता है, एपीसी वाले भी बैठे हैं, हम लोग उसे डी नोटिफाई करा रहे हैं। 2 साल हो गया सर, चैम्बर लिख रहा है, लेकिन वो ईपीजेड वाले छोड़ते नहीं। तो पूरी स्टेट 3 में मिनिस्टर साहब जब आए और एमडी साहब आए, मिल के हमने उसे कॉरिडोर्स कराया, वो भी साल की कोर्ट की तरह खाली थी। एक और सर मैं बताऊं, ये जो हम स्टेटें मांग रहे हैं ना, ये हम गवर्नमेंट से पैसे नहीं मांगते। हमने स्टेट 3 बनाई सेल्फ स्कीम, हमने खुद सर पैसे दिए। स्टेट 4 बनाई सर बनी, उसके पैसे भी हमने दिए एडवांस में, जमीन के एडवांस में दिए, बाकी 3 साल की किस्तों में दिए। गुजरांवाला वाहद वो एरिया जिसमें दोनों स्टेट गुजरांवाला चैम्बर के बिहाफ पे सेल्फ स्कीम के तहत बनी, और इंशाल्लाह आइंदा भी जो बनाएंगे इंशाल्लाह इसी को फॉलो करेंगे। तो हमारी रिक्वेस्ट ये है, देखें हालांकि असूली तौर पे तो मिस्टर सर हमारी स्टेटें हैं ना, वहाँ पे हम सेल टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, अब प्रॉपर्टी टैक्स भी देते हैं। पहले प्रॉपर्टी टैक्स नहीं देते थे, लेकिन वो हार गए, शहबाज शरीफ साहब जब पेश हुए उन्होंने नहीं माना, पहले 50-17 साल का दे दिया हमने, हमें उसमें से हिस्सा कुछ नहीं मिलता। सर हम अपनी मेंटेनेंस खुद इकट्ठी करते हैं, अपनी सड़कें खुद बनाते हैं, कभी को जाके तकले पा के थोड़ा फंड लग जाता है। जब हम ये टैक्स देते हैं, सेल टैक्स भी देते हैं, प्रॉपर्टी टैक्स भी देते हैं, हमें इसमें हिस्सा मिलना चाहिए गवर्नमेंट का। कोई सियासी बंदा एक ईंट लगाने को तैयार नहीं है। हमारे मोहल्लों, शहर पुराने मोहल्लों में सर एक लेंटर पे एक और पैदा पे वजह वोट आ गए सारे लैने ने, गले पक्के बने हैं। जहाँ पे इंडस्ट्री है वहां कुछ सर पैडियट नहीं लाने को तैयार। हम चाहते हैं ये पैसा इंडस्ट्री में लगाएं, आप इन्वेस्टमेंट करें, हमारा हक हमें दे दें, हम नहीं मांगते, बाकी हम खुद भी इकट्ठा करते हैं। हम मेंटेनेंस चार्जेस की शेयर में करोड़ों रुपए खुद इकट्ठे करते हैं। हमने स्टेट 2 बनवाई, स्टेट 3 अब माशाल्लाह हमारे एमडी साहब भी बैठे हैं, हमारे सेक्रेटरी साहब भी बड़े कोऑपरेटिव हैं हमारे साथ,
اور جو ہم پیسے اپنے ہم اکٹھے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ وہ بھی بنائیں گے ہم سڑکیں. ہم چاہتے ہیں گورنمنٹ پنجاب بھی اپنا حصہ ڈالیں, کم از کم جو ہمارے ٹیکس ہے اس میں ہمارا حصہ دے دیں. تو یہ میری گزارش ہے, اگر آپ اس میں ہماری مدد کر جائیں, کوئی ایک لائن ہمیں دے دیں تو ہم مشکور ہوں گے. تو یہی ہماری گزارش تھا, لمبا چوڑا ہمارا مطالبہ نہیں ہے. باقی انشاءاللہ خود ہوں گے, جس طرح آپ ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں اسی لیے آپ کے ملک کے لیے ہم بھی کوشش کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس کے حالات بہتر کریں گے اور ہوں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. جی فارمر پریزیڈنٹ ملک ظہیر الحق سر. پہلے تو سر آپ کو آپ کے انتہائی شکر گزار ہیں. میرا خیال گجرانوالہ چیمبر کی ہسٹری میں پہلے سی ایم پنجاب ہوں گے جو گجرانوالہ چیمبر تشریف لائے. حسن تنویر صاحب, ابراہیم مراد صاحب, ویری کائنڈ ٹو اس دونوں. تو سر آپ کی ڈائنامک اور سمپل پرسنالٹی, آپ کو چارٹر جو تھا وہ تو الیکشن تک تھا, لیکن جس طرح آپ نے پروو کیا کام کر کے اور پنجاب کے لوگوں کے دل جیتے, خواہ وہ لاہور ہو یا گجرانوالہ ہو یا سیالکوٹ ہو, اور جس طرح ڈائنامکلی ماشاءاللہ موو کر رہے ہیں, بالکل خراج تحسین ہے. اتنا شکر ادا کریں کام ہے. میں پھر دو تین چیزوں پر توجہ دلوانا چاہوں گا. ایک تو سر یہ گزارش ہے کہ ابھی جو انڈسٹریل زون کی بات کی نا, وہ پرٹیکولرلی ہم میٹل انڈسٹریل زون کی بات کریں. گجرانوالہ پاکستان میں نان فیرس میٹل کا ہب ہے, اور ہمارا سر ایکسپورٹ لیول جو ہے وہ میٹل کی نان فیرس کی ایکسپورٹ پاکستان میں تیسرے نمبر کی درجے میں آ گئی ہے. وی آر دا تھرڈ ان فگرس. ہمارے سر پرابلم یہ ہے کہ آپ اگر کوئی دن کے وقت آئیں اور فلائی کریں گجرانوالہ میں, تو آپ دیکھیں گے کہ انوائرمنٹل ایشو بہت بے تاش ہیں, جس میں چھوٹی فرنسز بے تاش ہیں. ہم یہ چاہتے تھے سر کہ جیسے اسٹیٹ 3 بھی بنی ہے, وہ ہم لوگوں نے پیسے کنٹریبیوٹ کیے تھے, گورنمنٹ نے اسسٹ کیا سیکشن 4 لگا کے. ہم یہ چاہتے تھے کہ پھر سیکشن 4 لگائیں اور ہم پیسے کلیکٹ کریں اور ایک دفعہ چیمبر لیول پہ سرکولیٹ کریں کہ سارے لوگ وہاں پہ مائگریٹ کریں. جو لوگ وہاں پہ سر مائگریٹ نہیں کریں گے, جتنے فرنسز والے یا جو برننگ کرتے ہیں, خدا نخواستہ اوپن برننگ ہے یا میلٹنگ پروسیس ہے یا کچھ بھی ایسا جس میں انوائرمنٹل ایشوز ہیں, اگر وہ وہاں پہ مائگریٹ نہیں کریں گے تو پھر ایک سرٹن ٹائم کے بعد گجرانوالہ چیمبر ان کو اسسٹ نہیں کرے گی. کیونکہ ہم خود چاہتے ہیں کہ سر شہر جو ہے وہ پولوشن فری ہے. اس کی لیے گزارش تھی کہ چونکہ پرانے پلاٹ سر بک چکے ہیں, لوگوں نے لے رکھے ہیں, کوئی بیچنے کے لیے تیار ہے, کوئی نہیں تیار ہے, تو نئے نمبروں کے نئے لوگوں کی ساروں کی ایک لسٹ بنائی جائے, ان کو انفارم کیا جائے کہ نئی پریمیسز اویلیبل ہے, اپنے آپ کو مائگریٹ کریں. نہیں تو اس کے بعد چیمبر آف کامرس کسی قسم کا کوئی شیلٹر آپ کو پرووائڈ نہیں کرے. اس کے لیے گزارش ہے کہ ایک تو یہ کر لائیں گے. دوسری سر آپ جہاں اتنے شریک اور ماشاءاللہ اتنی ہمیں نواز رہے ہیں چیزیں, آپ نے چاند کے قلعے پر سر فلائی اوور بنانے کی بتایا ابھی. نہیں, چاند کے قلعے پہ نہیں, ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم NHA سے بات کر کے جو ایکسپریس وے اترے گی اور آپ نے گجرانوالے کی طرف جانا ہے تو وہاں پہ بنانا. یہی میں بات کرنے جا رہا تھا سر, وہ بہت بڑا باٹل نیک بننا ہے, لاکھوں گاڑیوں نے یو ٹرن لینا ہے, وہ بڑا مسئلہ بننا ہے. آپ کے سابق DC یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جی سہیل صاحب, تو یہ آلریڈی اس پہ کام کر رہے ہیں. ویری کائنڈ آف ہم اینڈ یو ٹو. اور یہ آپ کا ایکسپریس وے کا پروجیکٹ یہ ہینڈل کر رہے ہیں. جی میرے ساتھ آپ نے سر ایک چلے یہ بھی ہو گیا. دوسری گزارش سر میری یہ ہے کہ گجرانوالہ کے اراؤنڈ ایک رنگ روڈ ہے جس کو بائی پاس سر کہتے ہیں. تو وہ رنگ روڈ جو ہے نا پارٹ آف دا سٹی بن گیا, دونوں سائڈوں پہ بڑی بڑی. اگلا بھی یہی ہوگا. اگلا بھی یہی ہوگا سر. دیر آر 9 رنگز اراؤنڈ شنگھائی. وہ ٹھیک ہے, مگر ان کے دیکھیں ان کے اور ہماری رنگ روڈ میں فرق کیا ہے. یا تو رنگ روڈ بنے جس طرح لاہور کی بن گئی, جی بالکل ٹھیک ہے. آپ نے ادروائز میں آپ کو بتاؤں لاہور کا اتنا زبردست پروجیکٹ تھا کہ فیروز پور روڈ سے نالے کے ساتھ جانا تھا. ہم ہر چیز تیار کر کے بیٹھ گئے, شروع کرنے کے قریب تھے. ہم نے آپس میں سوال کیا کہ یہ بتائیں کہ یہاں پہ دکانیں بنیں گی, اس کو کون روک سکتا ہے. سب نے کہا نہیں, ہم نے نہیں کیا. صرف اس کا وجہ یہ کہ سر آپ نے پیسے خرچ کر لیے, 2 سال بعد اس نے وہی چیز ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہم اس حق میں نہیں ہیں. اللہ کرے کسی ٹائم پہ آپ کے ایکسپریس وے بن گئی, کچھ اور سسٹم بنے آپ کا, اور یہ موٹر ویز آلریڈی آپ کی ماشاءاللہ
शेखू पूरा गुजरावाला रोड ज़बरदस्त बन गई है, इट्स लाइक अ मिनी मोटरवे। कल को वो अपग्रेड हो सकती है, चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन जो रिंग रोड का हमारा पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट है ना, वो मैं इसलिए सच्ची बात कह रहा हूँ, वो पैसों का दिया है। ठीक बात है, लेकिन सर उसके अलावा फिर कोई हल भी नहीं है कि आप ट्रैफिक फ्लो को डाइवर्ट वो करें? एक ही दफ़ा है, मैं कहता हूँ कि चाहे थोड़ी बना लें, एक एक पोर्शन करके, अल्लाह का शुक्र हम पिंडी की रिंग रोड भी बना रहे हैं, जी, पिंडी। वो भी 25 साल से रुका हुआ था काम। तो लेट बन रही है लेकिन बन रही है, तो आज नहीं तो कल कोई ना कोई आने वाला जरूर आपको बना के देगा। सर इसमें गुजारिश ये करनी है, क्योंकि हमारी सर इस रिंग रोड पे जो सी ये साउथ वाली है, ये इंतहाई बिजी है, ये चांद से किले के इधर जो सी है, तो सर इस पे गुजारिश ये है कि चूंकि लोकल गवर्नमेंट जो सी है वो कहती है ये NHA है, NHA उस पर तवज्जो नहीं दे रही कोई भी। ये सर ये स्टेट के आगे से चांद से किले से बागडा टाउन का, तो सर इसमें यू टर्न्स का प्रॉपर बनना, इसका कोई प्रॉपर आगे NHA के पास हम बात कर लेते हैं, लेकिन है वो NHA के पास, ये बड़ा मसला है। कारपोरेशन की रूट की एक्सपेंशन बहुत जरूरी है सर, ये होनी चाहिए ताकि कारपोरेशन फिर उसको एज अ बेबी ट्रीट करे। सर एक मैं और काइंडली व्हाट्सएप अवेलेबिलिटी, सर पिछली गवर्नमेंट ने बेतहाशा केसेस बनाए डेवलपर पे। मैं डेवलपर सर वो बात नहीं कर रहा कि 100 एकड़ वाला और 200 एकड़ वाला, मैं 20 एकड़ 15 एकड़ 6 एकड़ वाले की बात कर रहा हूँ, जिसमें कोई वायलेशन थी, कोई इस तरह था, तो बेतहाशा केसेस बने। आपसे गुजारिश ये है कि जहाँ एमनेस्टीज आती हैं, जहाँ पे फाइन्स होते हैं, कोई प्रोविजन निकालें, कोई लेजिस्लेशन ऐसी करें कि जिनके ऊपर केसेस बने उनके कोई हल निकले, वो फाइन अदा करें। तो सर ये 20 एकड़ वाले की बात कर रहा हूँ, मैं आपको बताऊँ, जब मैं आपको इसका जवाब इसलिए जल्दी दे देता हूँ। हमने एज अ पॉलिसी डिसीजन किया था कि ज़मीन से रिलेटेड, सोसाइटी से रिलेटेड, कोई इस तरह की चीज़ से रिलेटेड नहीं काम में पढ़ना ही नहीं है। इधर के साथ आए, इधर के साथ जाना है। अगली गवर्नमेंट आएगी इंशाल्लाह। वैसे छोटे इन्वेस्टर जो थे वो 10 एकड़ 15, वो आपकी बात ठीक है, आप सही कह रहे होंगे, लेकिन हम उसकी वजह सर ये है कि अभी हो क्या रहा है, भाई साहब एक मिनट, अभी हो क्या रहा है सर कि इस वक्त ये इशू जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ ब्लैकमेलिंग के लिए आपकी आप, मैं कह रहा हूँ 100% सही कह रहे होंगे, लेकिन इस टाइम इशू है कि हम एज अ पॉलिसी उसमें पढ़ ही नहीं रहे। कभी कोई लाहौर का मास्टर प्लान आ गया, सब कुछ जी CM साहब ने जाना है और मीटिंग है फार्मर प्रेसिडेंट साहब राणा शहजाद जी। सर थैंक यू वेरी मच। मैं कोशिश करूंगा शॉर्ट रखूं। कल सर एक जगह बैठे हुए थे, बड़ी मुनासिब जगह पे, नया उमर, तो मैंने आपकी बड़ी तारीफ की, सामने करेंगे ना तो खुशामद हो जाती है। उन्होंने कहा यार CM सिंध भी बड़ा अच्छा काम कर रहा है। मैंने कहा ये हमें नहीं पता, हमें तो ये प्रोजेक्शन नहीं करते, काम बोलते हैं, और काम होते नज़र आ रहे हैं, जिधर भी जाए नज़र आते हैं। और दूसरा ये कि यार हमबद है, कहीं भी हमने नहीं देखा कि पब्लिकली किसी को ह्यूमिलेट करते हो या कोई प्रॉब्लम करते हो। आपके पास टीम भी बहुत अच्छी है। आपने जिक्र किया ज़ाहद अख्तर जमान का, हमारा भाइयों की तरह है। इन्होंने जब गुजरांवाला कमिश्नर थे, बड़ा हौसला चाहिए ना करने का, सारी गवर्नमेंट बैठी हुई थी इनके पास कि यार ये वाला रोक दें, तो इन्होंने ना कर दी। फिर ये सारा, क्योंकि मैं उस एरिया को जानता था, मैंने कहा जी राइट ऑफ वे भी है वो, और इंटरचेंज भी मौजूद है, यही बनती है। कहते जी मैं रह गया 6 महीने तो रोड बना जाऊँगा, ये 1.5-2 महीने बाद ट्रांसफर हो गया हमारा, अनफॉर्चुनेट हम फिर वो प्रोजेक्ट उठा के फिरते रहे। जब चीफ सेक्रेटरी आए तो उन्होंने दोबारा टेकअप किया। चैम्बर 2 साल अपनी जेब से बनाने के लिए तैयार थे, हम PM तक जाते रहे हैं। दूसरा सर SM तनवीर साहब, हमारी नुमाइंदगी है पूरी बिजनेस कम्युनिटी की, जो मर्जी फ़ोन उठाता है कर लेता, हम सारे SM तनवीर ही समझते हैं। तो सर ये जितनी हमारी अब रिप्रेजेंटेशन है, हम सारे सियासी तौर पर लोगों को बड़ी करीब से जानते हैं, हमारे बड़े सबके पर्सनल तलक हैं, लेकिन ऐसी रिप्रेजेंटेशन चैम्बर्स को कभी नहीं मिली जो ऐसा। तनवीर साहब को रिक्वेस्ट की कि हमारा एक क्लस्टर बन गया सरामिक्स का, चंदा किला से लेके जिधर आप मोटरवे बना रहे हैं वहाँ तक से, वहाँ कभी भी हमारी कोई जो क्लस्टर में सड़कें ना, गलियाँ 7 है सर, वो कभी कोई नहीं बनी। एक आध बनी है, किसी MLA के रिश्तेदार था, उसकी फैक्ट्री थी, वो बन गई। तो वेरी काइंड ऑफ हिम, आपके बिहाफ पे इन्होंने सारा सर्वे करवाया, पीनट काम है। जैसे भट्ट साहब ने कहा, जो वोट गेनिंग एरिया है ना जी, वो तो एक गली 5-5 दफ़ा बन गई है, वो मकानों से ऊपर हो गई हैं। जो आता है नए वोटों के लिए बना देता है। जो इंडस्ट्री टैक्स पेइंग एरिया है, वो आज तक एक दफ़ा भी नहीं बनी।
تو اگر آپ کے دور میں نہ بنی تو اللہ کے حکم سے دوبارہ بھی نہیں بنتی. یہی ٹائم ہے. تو سر یہ سارا سروے ہو چکا ہے سر 7 ہیں ٹوٹل. سروے ہو گیا ہے, اس کی ساری فیزیبلٹی بن گئی ہے. سروے میں ڈی سی صاحب نے سر وہ فیزیبلٹی جمع بھی کروا دی ہے راؤ صاحب کے پاس. کتنی اماؤنٹ ہے سر وہ کچھ ٹوٹل ملا کے 400 ملین کی قریب ہے. اچھا سر, اس کے علاوہ دونوں سائڈ پہ نا جی جی ٹی روڈ سے جدھر آپ بنا رہے ہیں موٹر وے سائڈ کی دونوں سرفس روڈ کبھی بنی نہیں. جب اچھے سے بنائی بھی نا جی تو ٹھیکیدار بھاگ گیا, نہ نالے بنے. ہم نے وہ اب اپنی مدد کے تحت نا جی 40 لاکھ اکٹھا کر کے تھوڑا بہت پانی چلایا, کیونکہ وہاں جی ٹی روڈ کے اوپر گٹر بننا شروع ہو گیا تھا. تو اس کا سر آپ کمشنر صاحب کر رہے ہیں کچھ اس کو ٹھیک ٹھوک, لیکن این ایچ اے کو بھی ریکویسٹ کریں کہ اپنے جو پینڈنگ کام ادھورے چھوڑ گئے ہیں وہ مہربانی کریں وہ بنا ہی دیں. وہاں مین آپ کا سر تھینک یو ویری مچ, کیونکہ آپ کا یہ جی ٹی روڈ ہے اور یہ مین ہے, اس کی سروس روڈز بھی اگر آپ کروا جائیں نا تو یہ بڑا چھوٹا کام ہے, لیکن 1.5 کلومیٹر. گجرانوالہ تو جی آپ دیکھیں کہ کوئی آنا چاہے تو پہلا رستہ اس کا رستہ شروع پورا زبردست روڈ بن گئی. دوسرا رستہ اس کا جی ٹی روڈ, آگے شادرہ فلائی اوور بن رہا ہے, نامیہ کلونی فلائی اوور بن رہا ہے, یہ دوسرا رستہ. تیسرا رستہ یہ ایکسپریس وے. تو گجرانوالہ تو ایک یا دو ہم مین لائن سے لنک ہو گئے سر, اور ونس ختم کرتے ہوئے ہم نے بھی 30-35 سال میں بڑے سی ایم دیکھے ہیں, وہ وی فائنڈ یو ون آف دا بیسٹ. نہیں بس آپ ایک لاسٹ چھوٹے سے تو میں میرا نام عمر اشرف مغل, میں فارمر پریزیڈنٹ بھی ہوں. وہی موٹر والی بات ہے, اپریشیٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ کو سر. ہم نے پی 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 موڈ پہ پرپوزل سبمٹ کیا, اور یہ سر ایک کلاسک ایگزامپل ہے تھوڑی سی میں کہوں گا ریڈ ٹیپزم کی, کہ وہی پرپوزل جب ہم اپنے پیسوں سے کہہ رہے تھے کہ ہم بنا کے دے رہے ہیں, پی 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 اتھارٹی اس کو ٹاس اراؤنڈ کر رہا تھا, کبھی کچھ اعتراض لگا کے کبھی کچھ اعتراض لگا کے. آپ نے اس کو ٹیک اپ کیا اور اس کو انیشیٹ کیا. ہمارا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم نے خود بنانا ہے. میں پریزیڈنٹ بنا, ہم نے کہا کہ جیسے سیالکوٹ نے ایئر لائن بنائی, ایئرپورٹ بنایا, تو ہم بھی کو بزنس کمیونٹی سب کو آن چھوڑ دے وہ چھڑ دے یار, وہ ضروری ہے گا. گجرانوالہ شروع ہونے سے پہلے ایک برائٹ کنیکشن دے دیں موٹر وے کو اس رنگ روڈ کو, جس کو آپ کی چلیں سر اسٹڈی کر فیاض صاحب آپ اسٹارمر پریزیڈنٹ, شکریہ تھا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عطائی قابل احترام سید محسن لکھنؤ صاحب ضلع پنجاب, بلکہ میں کہوں اور محسن گجرانوالہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت لمبی ساری باتیں ہوئی, سب نے سب کر لی. میں لاسٹ ایئر پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس تھا اور میں سے پہلے عمر تھا. اور سچی بات یہ, جب کمشنر گجرانوالہ اور ڈی سی گجرانوالہ نے ہمیں بلایا اس لنک کے لیے تو ہم نے کہا وقت ضائع کرنے لگے ہمارا. لیکن جب یہ موٹر وے بن گئی یہاں تو ہمیں یقین ہو گیا کہ جہاں پہ بل ہو وہاں پہ کام بھی ہو جاتے ہیں. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ساتھ ساتھ بار بار سارے ہم لوگ یہی بات کریں, میرا ٹیکسٹائل کا کام ہے. پاکستان نے ساری زندگی ٹیکسٹائل کو سبسیڈائز کیا ہے لیکن آگے نہیں بڑھ سکے. کاش ہم لوگ انجینئرنگ کو سبسیڈائز کرتے تو شاید پاکستان آگے بڑھ جاتا. یہ جو انہوں نے مطالبے آپ کے آگے رکھے ہیں یہ بڑے ضروری ہیں. ایز اے فارمر پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس میں سارے مطالبوں کی تائید کرتا ہوں. اور جو آپ بار بار کہہ رہے تھے نا کہ پہلے میں نے کام کر کے دیا, آپ نے آگے اور آگے جہاں سے سب کچھ ملتا ہو وہاں لوگ آگے.